मसीह के बाबरकत नाम में आप सबको मेरा सलाम। मैं हूं आपकी होस्ट सोनिया एंड्रूज और आप देख रहे हैं प्रोग्राम ख़वातीन बाइबल होशाना टीवी के संग। तो मेरे अजीज़ों, इस प्रोग्राम में जैसा कि आपको पता है कि हम आपको मिलवाते हैं ऐसी ख़वातीन से जो अपने काम से कर रहे हैं मसीह यीशु की ज़िंदगी का प्रचार, जो खुदावंद की खुशखबरी को फैला रही हैं पूरी दुनिया में। तो अजीज़ों, आज जिस उन्वान को हमने आपके लिए चुना है वो उन्वान है एक ऐसी औरत का किरदार जो वफादारी का पैकर थी। एक ऐसी औरत जिसने अपनी ख़ानदानी ज़िंदगी को अपनी बासलाहियत किरदार की वजह से बड़ी ही वफादारी के साथ निभाया, जो एक मिसाली बहू थी, जो अपनी सास की बड़ी ही प्यारी बहू थी, जिसने अपनी सास का साथ नहीं छोड़ा बल्कि वफादारी के साथ उसके साथ रही। अपने शौहर को खो देने के बाद भी उसने अपनी सास का साथ नहीं छोड़ा, वो अपनी सास के साथ साथ चलती रही। आज इसी प्यारी सी बहू के बारे में हम पढ़ेंगे, सीखेंगे और मिलकर इस किरदार को एक्सप्लोर करेंगे। आज का किरदार है रूथ का किरदार, जिसके बारे में अब आज हम सीखेंगे। तो आज करते हैं अपनी प्यारी सी मेहमान को अपने स्टूडियोज़ में वेलकम, मिसेस समीना इमरान। वेलकम टू आवर स्टूडियोज़। मेरे अजीज़ों, हम दुआ से अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं और मैं चाहूँगी कि हमारी आज की मेहमान दुआ में हमारी रहनुमाई करें। प्यार से भरे रब बाप रब्बुल फाज इब्राहिम इज़हाक़ याक़ूब के खुदा, दिल की गहराइयों से खुदा हम तेरा शुक्र करते हैं आज के सारा दिन के फासले निगरानी के लिए। खुदा तो सारा दिन हमारे साथ रहा खुदावन, और खुदावन तो इस जगह पर लेकर आया खुदावन ताकि हम तेरे नाम को जलाल दे सकें। और इस सारी खिदमत के लिए खुदावन ये जो तेरे लोग खुदावन मिलकर कर रहे हैं, इसके लिए खुदावन हम तेरा बड़ा शुक्र करते हैं खुदावन। इसी तरह खुदावन ये बढ़ता जाए खुदावन, और तेरे लोग खुदावन जो है वो तरक्की पाएँ खुदावन। ये सब कुछ मांगते हो तेरे प्यारे बेटे यीशु मसीह के नाम से, आमीन आमीन। तो मेरे अजीज़ों, हमने इंट्रोडक्शन में जैसा कि देखा कि आज का किरदार है एक बहू का किरदार, और वो बहू है रूथ। तो आज हम रूथ के बारे में देखेंगे, और आइए देखते हैं कि बाइबल मुकद्दस हमें रूथ के बारे में क्या बताती है। तो आप सब मिलकर मेरे साथ बाइबल मुकद्दस खोलिए। हम देखेंगे रूथ की किताब में से उसके पहले बाब की 3 से 5 आयत। और नौमी का शौहर अलमलिक मर गया, बस वो और उसके दोनों बेटे बाकी रह गए। उन दोनों ने एक एक मोआबी औरत ब्याह ली। इनमें से एक का नाम अरफा और दूसरी का रूथ था, और वो 10 बरस के करीब वहाँ रहे। और महलून और कैलविन दोनों मर गए, सो वो औरत अपने दोनों बेटों और खामन से छुट गई। तब वो अपनी दोनों बहुओं को लेकर उठी कि मोआब के मुल्क से लौट जाए, इसलिए कि उसने मोआब के मुल्क में ये हाल सुना कि खुदावन ने अपने लोगों को रोटी दी और यूं उनकी खबर ली। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने में खुदावन की बरकत हो। खुदावन का शुक्र हो। मेरे अजीज़ों, हमने रूथ की कहानी को आज एक्सप्लोर किया है, तो आइए रूथ के इस प्यारे से किरदार के बारे में सीखते हैं। सो मिसेस समीना, हमें बताइए रूथ के किरदार के बारे में। आज मैं आपको एक औरत की वफादारी के बारे में कहानी बताऊंगी। अलमलिक और उसकी बीवी नोमी जो थे वो यरूशलेम को छोड़कर मोआब के इलाके में आ गए। वहाँ पर उसका जो नोमी का जो खामन था अलमलिक, वो उसकी भी डेथ हो गई, और उसके दोनों जो बेटे थे वो भी मर गए। और जो वो दोनों की बीवियाँ थीं, एक का नाम उर्फा और एक का नाम रूथ था। जब उसके बेटों की डेथ हो गई तो उसने कहा कि तुम अपने अपने मेके वापस चले जाओ। उर्फा जो थी वो चली गई, लेकिन रूथ ने कहा कि मैं अपनी सास के संग, यानी आपके साथ ही मैं ठहरूंगी। वो नोमी के साथ रुक गई, और वो इतनी मेहनत कश औरत थी कि वो खेत में जाकर उसने काम शुरू कर दिया। और वो इतनी गर्मी में भी इतना ज़्यादा काम करती थी, वो खेत में बालियाँ चुनती थी। और वो यहाँ तक कि वो अगर थक भी जाती थी तो वो आराम करने के लिए नहीं लेटती थी, और वो ये सारा काम बड़ी मेहनत से कर रही थी। देखिए, जब इंसान इतनी मेहनत करता है, वो ज़ाहिर बात है इंसानी जिस समय वो थक भी जाता है, लेकिन क्योंकि उसने अपनी सास के साथ वफादारी का और अपनी ख़ानदान के साथ वफादारी उसके दिल में थी, उसके लिए अपने ख़ानदान के दिल में प्यार था, तो वो इस सारी मेहनत से वो घबराई नहीं है, ना वो गर्मी की शिद्दत से, ना वो प्यास से, और उससे वो यानी कि काम लगातार काम करती रही। फिर वो उसके बालियाँ चुनते चुनते इतना काफ़ी उसके पास ढेर जमा हो गया। एक दिन वो काम कर रही होती है, और सूरज की तपश इतनी ज़्यादा होती है कि जो उसका पसीना होता है वो तेज़ी से ऐसे बहता है, लेकिन वो इस चीज़ को नहीं देखती। तो वो ये देखती है कि मैंने ये काम जो है वो शाम से पहले ख़त्म करना है, और ये मैंने इसको करना है। वो सारी बालियाँ इकट्ठी करती है। तब वो एक दिन वो बालियाँ चुन रही होती है कि एक मर्द जिसका नाम बॉयज़ होता है, जो उस खेत का मालिक होता है, वो अपने पीछे किसी कदमों के आने को महसूस करके कोई मेरे पीछे कोई आ रहा है,
تو وہ کہتا ہے کہ وہ پہلے اس کو کافی دن اس کو دیکھتا رہتا ہے کہ یہ عورت ہر روز آتی ہے، بالیاں چنتی ہے اور اتنی محنت سے یہ کام کر رہی ہے. تو ایک دن وہ کہتا ہے کہ میں اس سے بات کروں گا. وہ اس کے پاس جاتا ہے، اس سے پوچھتا ہے کہ تم اتنی زیادہ محنت کر رہی ہو، اپنی ساری پہ اپنی سٹوری اس کو بتاتی ہے کہ جو اس کے ساتھ بیتا. تو اس نے کہا کہ تم بہت لگن محنت سے کام کرتی ہو اور تم بہت وفادار عورت ہو. تو اسی طرح ہمیں بھی اپنی فیملی سے، اپنے رشتہ داروں سے، سب کے ساتھ وفاداری سے کام کرنا چاہیے، کیونکہ خدا جو ہے وفاداری کو پسند کرتا ہے. تو اور یہ ہے کہ اگر ہم وفادار رہیں گے تو خدا جو ہے وہ اس کا اجر دیتا ہے، جیسے اس نے روت کو دیا. دیکھیے کہ وہ کتنی مشکلاتوں میں وہ پھنس گئی تھی، لیکن وہ اپنی وفاداری کی وجہ سے خدا کے ساتھ اس نے عہد کیا تھا، اپنی فیملی کے ساتھ اس نے عہد کیا تھا، تو خدا نے اس کو اجر دیا. پھر ایک دن وہ جو بوائز ہوتا ہے، جو کھیت کا مالک ہوتا ہے، اس کے پاس آتا ہے، اس کو شادی کی آفر کرتا ہے کہ پھر وہ دونوں شادی کر لیتے ہیں. پھر وہ دونوں مل کے جو ہیں اپنی ساس کو بھی وہیں پہ لے آتی ہے اور سارے مل کے وہ وہاں پر رہتے ہیں. اور دیکھیں خدا جب اس نے اگر وفاداری سے سارا یہ کام کیا تو خدا سارا کچھ دیکھ رہا تھا، تو خدا نے اس کا اجر دیا. اور وہ جیسے پہلے جیسے اس کا سب کچھ یعنی کہ ختم ہو گیا تھا، لیکن یہ کہ اس نے ہمت کرنے سے خدا نے اس کو ہمت دی اور اس نے پھر سے دوبارہ اپنا گھر جو تھا وہ آباد کر لیا. اور یہ ایک وفاداری سے کام کرنے کی ضرورت تھی. لیکن جیسے وہ عرفہ تھی، وہ شاید اپنے آپ کو اس میں اتنی ہمت نہیں تھی، وہ تو چلی گئی، لیکن اس نے کہا کہ نہیں، خدا میرے ساتھ ہے اور میں یہ کام کروں گا، پھر سے اپنی جو ہے وہ زندگی کو بحال کروں گی. تو اسی طرح اگر ہم محنت، لگن سے اور خدا کے ساتھ جڑے رہنے سے، وفاداری سے کام کرتے، خدا ہمیں اس کا اجر دیتا ہے. بالکل، آپ نے بالکل درست فرمایا. میرے عزیزوں، اگر ہم دیکھیں تو عرفہ اور روت کو جب یہ پرپوزل ان کی ساس دیتی ہے کہ میری دونوں بیٹوں کی ڈیتھ ہو چکی ہے اور اب آپ لوگ فری ہو، آپ لوگ آزاد ہو، آپ چاہو تو آپ واپس اپنے گھروں کو جا سکتے ہو. اس موقع پر عرفہ تو واپس اپنے گھر چلی جاتی ہے، لیکن روت اس موقع پر اپنے گھر واپس نہیں لوٹتی، بلکہ اپنی ساس کو کہتی ہے کہ میں تیرے ساتھ رہوں گی، کیونکہ وہ جانتی ہے کہ میں ایک موابی علاقہ سے آئی ہوں، میں ایک موابی عورت ہوں، اور وہ موابی جو لوگ تھے وہ بتوں کو مانا کرتے تھے. لیکن روت کہیں نہ کہیں نعومی کے زندہ خدا کو ماننے لگ گئی تھی، اور وہ چاہتی تھی کہ میں اس زندہ خدا کی ہی پرستش کروں. اور وہ نعومی کو کہتی ہے کہ میں واپس نہیں جاؤں گی، میں تیرے ساتھ ہی رہوں گی، تیرے لوگ میرے لوگ اور تیرا خدا میرا خدا. اس کے یہ الفاظ جب نعومی سنتی ہے تو وہ کافی خوش بھی ہوتی ہے، خوشی سے اس کے آنسو بھی جھلک جاتے ہیں، اور وہ اپنی اس بہو کو اپنے ساتھ رکھتی ہے اور وہ اسے کہتی ہے کہ تو اگر چاہتی ہے میرے ساتھ رکنے کو تو میں تجھے منع نہیں کروں گی. وہ اپنی ساس کا ساتھ دیتی ہے. میں اگر آج کے ماحول سے موازنہ کروں، اگر آج کے دور میں بہوؤں کو یہ آفر دی جائے تو شاید وہ واپس پلٹ جائیں، لیکن اس موقع پر ایک آدھی عمر کی، جو ایک ادھیڑ عمر کی بوڑھی عورت تھی، اس کے لیے روت اپنے آپ کو، اپنے قدموں کو پیچھے نہیں کرتی، بلکہ وہ اپنے قدموں کو مضبوطی سے اس کے ساتھ کھڑا رکھتی ہے، کیونکہ وہ جانتی ہے کہ اب میرے شوہر بھی نہیں ہیں، نہ جو ہے ہماری فیملی میں ہمارا ہیڈ یہاں پہ موجود ہے، تو اس بوڑھی عورت کا سہارا کون بنے گا؟ ایسے مشکل حالاتوں میں روت نعومی کا سہارا بنتی ہے اور نعومی کی بیٹی بن کر، نعومی کا بیٹا بن کر ان کے ساتھ رہتی ہے. وہ ان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑی رہتی ہے. حالانکہ حالات بہت مشکل تھے، ان کے پاس کبھی کبھی کھانے کو بھی کچھ نہیں ہوتا تھا، لیکن روت ان مشکل حالات کا بھی جو ہے وہ ان کو ان مشکل حالات سے ڈرتی نہیں ہے، بلکہ وہ ان کا مقابلہ کرتی ہے. وہ خود کو بھی سنبھالتی ہے اور اپنی ساس کو بھی ایک اچھی بیٹی کی طرح وہ سنبھالتی ہے. میرے عزیزوں، معلومات کا یہ سلسلہ اسی طرح چلتا رہے گا، لیکن وقت ہے ایک چھوٹی سی بریک کا، تو آپ سے ملتے ہیں بریک کے بعد.